अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। डेथ पेनल्टीज क्या होती है, फांसी क्या है, कब दी जाती है, कौन देते हैं, किन मुजरिमों को दी जाती है, किस तरतीब से दी जाती है, किन लोगों की मौजूदगी में दी जाती है, कौन लोग वहाँ पे मौजूद हो सकते हैं, आखिरी ख्वाहिश क्या करते हैं वो, किस हद तक जाके फांसी दी जाती है। जब किसी भी मुजरिम के तमाम अपील खारिज हो जाते हैं, रहम का अपील भी जाके खारिज हो जाता है सदर से, फिर जाके उसका ब्लैक वारंट जारी हो जाता है। ये ब्लैक वारंट क्या है? ये ब्लैक वारंट ये है कि ये कंफर्म हो जाता है कि इसके तमाम अपीलें, इसकी तमाम अपील खारिज हो गए और इसका टाइम, डेथ पेनल्टी मुकर्रर कर दिया जाता है। टाइम मुकर्रर कर दिया जाता है कि इस टाइम, इस वक्त, इस दिन को इसको फांसी दी जाएगी, हैंग किया जाएगा। अल्लाह ने हम मुसलमानों के साथ, हमारा ये ईमान है कि हमने मरना है एक दिन, एक ख़ास टाइम मुकर्रर है, पर अल्लाह ने इतना को हम पर शफकत किया है कि वो टाइम हमें मालूम नहीं। उस टाइम के आखिरी लम्हात तक हम ज़िंदगी जी लेते हैं और नागहानी मौत आ जाती है। पर उस मौत का क्या करें जब आपको अपने आखिरी सेकंड का भी पता हो कि मैंने मरना है, जिसे फांसी कहते हैं। जल्लाद इसको फांसी देता है और इसको बता दिया जाता है, जिसको फांसी देते हैं उसको ये बता दिया जाता है कि आपने ये जुर्म किया था। उस दिन ये बताते हैं जिस दिन उसको फांसी के लिए निकालते हैं, रवाना करते हैं और उसको सेल में, वहाँ पे हवालात में उसको ब्लैक जोड़ा कपड़े पहनाते हैं और लाकर उस सेल पर खड़े करके उसके सर पर जल्लाद काली टोपी रख देता है। तो वहाँ से सेल से निकालने से पहले उसे एफआईआर से लेकर, उसके एफआईआर से लेकर चार्ज फ्रेम तक उसे बता दिया जाता है कि आप पर ये एफआईआर हुआ था, आपने ये जुर्म किया था, आप पे ये जुर्म साबित हुई, आपको उस जुर्म की सजा में आपको फांसी दी जा रही है। उसको पहले से बता दिया जाता है कि इस दिन इस वक्त आपको फांसी दी जाएगी। और वो ये, अगर सर्दियों की रातें हो तो सुबह 6:30 में, सर्दियों के मौसम में 6:30 में, और अगर गर्मियां हो तो 5:30 में, सुबह के टाइम, अर्ली मॉर्निंग उसको फांसी देते हैं। ये टाइम मुकर्रर है। फांसी देते वक्त उसके खानदान से भी और मुद्दई के खानदान से भी एक एक बंदा आ सकता है, पर इतना हम में ताकत कहाँ कि अपना लटकाया जाए और हम देखते रहें, देखें। और हकीकत तो ये भी है कि फांसी देने वाला ना चीखता है, ना रोता है, ना कुछ करता है, अपने पाँव से खुद चल के आता है, उस सेल पे खड़ा हो जाता है और वो कोई बचने की रोना धोना कुछ भी नहीं करता। इसका मेन रीज़न ये होता है कि वो जिस्मानी तौर पर तो ज़िंदा होता है, पर रूहानी तौर पर और ज़हनी तौर पर वो मर चुका होता है, पहले से ही मर चुका होता है। और अक्सर तो ये भी सोचते हैं कि हमने ये गुनाह किया था, मैंने ये गुनाह किया था, तो उस गुनाह की सज़ा इस दुनिया में मिले, आखिरत में अल्लाह फजल ही करे, कुछ आखिरत में जाके हिसाब आसान होगा। फांसी देते वक्त दोनों खानदानों से बंदा एक एक आ सकता है। इनके अलावा इलाका मजिस्ट्रेट मौजूद होता है ताकि ये कंफर्म करे कि फांसी जो है कानून के मुताबिक दी जा रही है। सुप्रिटेंडेंट ऑफ जेल मौजूद होता है कि रूल्स असूल के मुताबिक फांसी दी जाए। मेडिकल ऑफिसर मौजूद होता है कि कंफर्म करे कि वो मर चुका है। इसका जो जिसको फांसी दी जाती है कानून के मुताबिक, एक कानून है, एक तरतीब है, एक कैलकुलेशन है कि उसका कद व जिसामत, उसका वजन और उसका कद नाप के उसके मुताबिक उस रस्सी को, उस नॉट को उतना ही मोटा बनाते हैं। और जितना वो मोटा होता है, जितना उसका कद बड़ा होता है, उतना ही जाके वो नॉट, वो रस्सी मोटी कर देती है,
کر دیتے ہیں، اور جس کا نوٹ اس کے وزن کے مطابق نہیں بناتے، خدشہ ہوتا ہے کہ اس کے گردن کی ہڈی ٹوٹ جائے، خدشہ ہوتا ہے کہ اس کا گردن بھی کٹ جائے، مگر اس کا نوٹ اس کے وزن کے مطابق بناتے ہیں۔ وزن کم اور زیادہ اس طرح پھر یہ ہے کہ جس کا وزن کم ہوتا ہے، جس قیدی کا جس کو پھانسی دی جاتی ہے اس کا وزن کم ہو، وہ بہت ٹائم لیتا ہے، 6 سے 7 منٹ لیتا ہے سانس نکلنے میں، مرنے میں، مگر جس کا وزن زیادہ ہوتا ہے میکسیمم 2 سے 3 منٹ لگتے ہیں۔ قانون میں تو یہ ہے کہ ہینگ کیا جائے، ہینگ ٹل ٹو ڈیتھ، آخری ڈیتھ تک اس کو لٹکایا جائے، مگر قانون میں 30 منٹ کا ٹائم مقرر ہے کہ 30 منٹ تک لٹکایا جائے۔ اس کا سانس وہ 2 سے 3 منٹ میں مر جاتا ہے، مرا تو وہ پہلے سے ہو چکا ہوتا ہے، ذہنی طور پر، روحانی طور پر وہ پہلے نکل چکی ہوتی ہے، پر کیا کرے، سانس جو چل رہے ہیں، سانسوں کا مسئلہ ہوتا ہے۔ تو ٹائم صبح سردیوں میں 6:30 اور گرمیوں کی اگر صبح ہو تو پھر 5:30 پر یہ پھانسی دیتے ہیں اس کو۔ اسی طرح اس کے لاسٹ ول پوچھے جاتے ہیں، لاسٹ اس کی خواہش پوچھی جاتی ہے۔ اس سیل میں وہ کپڑا جب پہنایا جاتا ہے بلیک جوڑا، اور اس کو وہاں سے نکالنے سے پہلے کچھ منٹ پہلے پوچھتے ہیں کہ آپ کی آخری خواہش کیا ہے۔ وہ آخری خواہش ہماری تو یہ ہے کہ وہ یہ سوال کرے خواہش میں کہ مجھے پھانسی نہ دی جائے، وہ پھانسی نہیں دیں گے، یا مجھے اسے یہ کروائی جائے یا اس کو مار دیا جائے، اس طرح نہیں۔ آخری خواہش سے مطلب یہ ہے کہ وہ آخری بیان لکھوا دیتا ہے کہ میرا یہ ہے کہ میرے اگر اس کی بیٹی ہے، بیٹے ہیں، وائف ہے، یہ جو بھی ہے، ظاہر سی بات ہے سب کو چھوڑ کے جایا جاتا ہے، تو وہ کہتے ہیں میری بیٹی کی شادی ادھر کر دی جائے، میری وائف کی مرضی ہے وہ گھر رہے، اپنے گھر جائے، میرے بچوں کی تعلیم اس اسکول سے کرائی جائے، میرے بچوں سے کو نہ مارا جائے، میرے بچوں کی جو گارڈین ہے اس کو مقرر کر دیا جائے، میرے بچوں کے لیے فلانا جگہ یہ پڑا ہے، میری یہ زمین ہے، اس بچے کو میری وہ دی جائے، میری اس بچے کو وہ دی جائے۔ بہت ہی دردناک یہ لمحہ ہوتا ہے۔ یقین مانے کہ وہ آپ کو جب ٹائم مقرر کا پتہ ہو کہ میں نے اس ٹائم جا کے مرنا ہے، تو اللہ نے ہمارے ساتھ کتنا کو اچھا کیا ہے۔ آپ سب بھائیوں سے، آپ سب دوستوں سے، آپ سب فالوور سے میری یہ گزارش اور دعا ہے کہ اللہ آپ سب کو، میرے دوستوں کو تو کیا، میرے دشمنوں کو بھی اس لمحات سے 1000 بار بچائے، 1000 بار دور رکھے۔ اللہ اس سے پہلے ہمیں ہدایت نصیب کرے، ہمیں راستہ راست پہ چلنے کی توفیق دے۔ اللہ ایسے لمحات کسی ماں، بہن، بھائی، بیٹے کو نہ دکھائے، مگر کیا کرے، ہم زندہ لوگ، انسان ہے، غلطیاں ہوتی ہے، پھر ان غلطیوں کے مطابق ہمیں سزا بھی ملتے ہیں۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ آپ سب کو اس طرح کے لمحات سے بچائے۔ ہم 1000 بار ہر ترتیب کا جو مقرر کیا ہے ہمارے رب نے ہمارے لیے، ان کا ہم جتنا بھی بسجود ہو جائیں ہم شکریہ ادا نہیں کر سکتے کہ ہمیں اپنے مقرر کردہ موت کے ٹائم کا نہیں پتا۔ رب نے ہمارے ساتھ بہت ہی یہ ایک زبردست قانون ہمارے ساتھ اپنایا، یہ کہ آخری لمحات تک ہم زندگی جی لیتے ہیں، ہمیں یہ نہیں پریشانی ہوتی کہ میں نے مرنا ہے۔ ناگوانی موت ہے، آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، کیا کرے اس موت کا جو گھر والوں کو بھی پتا ہو اور خود بھی اسے پتا ہو کہ میں نے مرنا ہے۔ اللہ آپ سب کو بچائے، میرے دشمنوں کو بچائے، دوستو بہت دور کی بات۔ اللہ حافظ، اپنی دعا میں یاد رکھے گا۔ تھینک یو، شکریہ۔